सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। राना साहब, बड़ी एक कैटेगोरिकल एश्योरेंस कि मैं मीडिया की आज़ादी पर बिलीव करता हूँ, लेकिन इस पर ये जो पर्टिकुलरली ये जो सवाल हैं, ये मीर शकीलुर रहमान की गिरफ़्तारी और ये जो हमारे दोस्तों ने किए, उस पर उन्होंने कहा कि मैं एक अलहदा सेशन रखूँगा। बहुत खुशाइन है ये बात। देखें समी साहब, बात यह है, मैं समझता हूँ कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की आज की जो मीडिया टॉक थी वो बज़ाते ख़ुद इस बात का जिस किस्म के सवाल मुल्क के चीफ़ एग्जीक्यूटिव से किए गए और जिस खंदा पेशानी से वज़ीर आज़म ने उनके जवाबात दिए, इससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है कि पाकिस्तान में सहाफ़त मुकम्मल तौर पर आज़ाद है। और वज़ीर आज़म ने कहा भी ये कि ये मगरबी ममालिक से भी ज़्यादा आज़ाद है पाकिस्तान में सहाफ़त, और इसमें कोई शक नहीं। समी साहब, आप देखें ना, जिस उन्होंने कहा कि इस किस्म की स्टोरीज़ अगर मगरब में छपे हैं, जिस तरह की करैक्टर असैसिनेशन यहाँ पे की जाती है, अगर वो वहाँ पर हो तो जो लायबिलिटी लॉज हैं वहाँ पर वो इतने सख्त हैं कि झूठ बोलने पर इतने बड़े बड़े फ़ाइन हों अखबारात को और इन मीडिया आउटलेट्स को कि ये दोबारा इस तरह की इल्ज़ाम लगाने की जुर्रत ना करें। बिल्कुल सही बात है उनकी। और ये देखें, मैं आपको बताऊं कि ये सारी उनकी लाइव थी प्रेस टॉक, कोई उसमें से सवाल काटा गया नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ हुआ। इससे बड़ा सबूत और क्या, इसलिए ये जो नाम निहाद दानिश्वरों का एक टोला जिन्होंने ये फैशन बना लिया है कि वो कोरोना में की वबा फैली हुई हो, कोई और मसला हो, उसको छोड़कर उन्होंने ये नाम निहाद आज़ादी सहाफ़त की बात करनी होती है। जो नहीं, अब अगर एक ओनर जो है किसी मीडिया आउटलेट का, अगर वो करप्शन के चार्जेस में पकड़ा जाता है तो ये आज़ादी सहाफ़त पर हमला कैसा हुआ? समी साहब, मैं तो अर्ज़ किया कि वज़ीर आज़म ने 100% दुरुस्त बात की है ना कि आज़ादी सहाफ़त जितनी पाकिस्तान में है मगरबी मुल्कों में भी नहीं है। और हमारे दोस्तों ने जिस तरह के सवालात वज़ीर आज़म साहब से किए, ये आज़ादी इजहार का सबसे बड़ा एक सबूत है। और क्या ये, यानी अच्छा, आपका जो दिल में आया सवाल वो पूछा। और आपकी बात से मैं 100% इत्तफ़ाक़ करता हूँ कि आज की वज़ीर आज़म की गुफ्तगू के दौरान इस किस्म के सवालात अगर हमारे दोस्त न करते तो ज़्यादा बेहतर होता उसको कोरोना तक, क्योंकि कौम कोरोना के हवाले से परेशान है। देखिए, बहुत सारे सुनना चाहती नॉर्म्स ऐसे हैं, बहुत सारे वो साइलेंट एग्रीमेंट होते हैं। आप जब बात करते हैं तो फिर वो यानी एक अंडरस्टूड चीज़ होती है। जो राइट है रिपोर्टर का वो तो है, हर तरह का वो सवाल कर सकता है, इसको कोई खतरा। मैं यहाँ आपको काटूंगा, रिपोर्टर का राइट है कि वो हर तरह का सवाल कर सकता है, दूसरे बंदे का ये राइट नहीं है कि वो हर तरह का जवाब दे सकता है। हाँ, दे सकता है वो भी। उससे आप अपनी मर्जी का जवाब क्यों लेना चाहते हैं? ये भी तो किसी का राइट नहीं होता ना कि आप जिस पे सवाल कर रहे हैं उसे आप अपनी मर्जी का जवाब दें। ठीक है, आप सवाल कर सकते हैं, हमारा हक है कि हम सवाल करें और उनका हक है वो अगर ये कह दें कि नो कमेंट्स, तब भी हमें आगे करना चाहिए, ना कि हमें उनसे जिरा में पढ़ना चाहिए। हाँ, बिल्कुल जिरा थे कि तकरार नहीं कर सकते आप, तकरार तो बिल्कुल ही नामुनासिब बात। और अगर उसके जवाब में किसी और सवाल की गुंजाइश है, एक इजाफी सवाल की, फॉलो अप क्वेश्चन की, वो आप कर सकते हैं, लेकिन तकरार नहीं कर सकते, आप बहस नहीं कर सकते कि नहीं मुझे बताएं ये आपने ऐसे किया, ये ऐसे है। ये कोई नॉर्म जो है इस बात की इजाज़त नहीं देता। लेकिन और ये बात भी कहा प्राइम मिनिस्टर ने कि यहाँ पर तो बहुत आज़ादी सहाफ़त बड़ी, यानी जितनी आज़ादी पाकिस्तान में है इतनी आज़ादी तो फिर कहीं नहीं है। जो मर्ज़ी आप कहें, जो मर्ज़ी आप बड़े ग्रुप के आप हैं तो आप तो लीड करते हैं, आप तो आपने तंजीमें बनाई हुई हैं, आप इश्तिहारात पर भी कंट्रोल करते हैं, आप यूनियंस पर भी कंट्रोल करते हैं, प्रेस क्लब्स पर भी कंट्रोल करते हैं। और फिर बहुत सारे लोग इस तरह के होते हैं मेरी तरह के, वो फिर सवाल भी करना शुरू कर देते हैं कि हो सकता है हमें भी अच्छी तनख्वाह पे कोई नौकरी मिल जाए। तो ये तो फिर राना साहब, मैं तो आज सोच रहा था कि मुझे ज़िंदगी में अगर कभी पैसे मिले, खैर हमारे पास तो है ही नहीं पैसे, गरीब लोग हैं हम, लेकिन अगर कभी मिले तो एक छोटी मोटी सी मीडिया आउटलेट मैं भी बनाऊंगा, जो हो जाए। भाई आप कुछ भी करें, आज़ादी सहाफ़त है, आप पे आप बंदा मार दें, अगर आपको पकड़ के ले जाएंगे तो आज़ादी सहाफ़त पर हमला। को छोड़ें भाईजान, अब हम कोरोना की तरफ चलते हैं। हाँ, कोरोना पर जी। अच्छा जी, कोरोना के हवाले से आज प्राइम मिनिस्टर ने एक बड़ी ज़बरदस्त बात कही राना साहब। उन्होंने कहा सबसे बड़ा ख़तरा जो है वो कोरोना से नहीं है, कोरोना की वजह से खुदा न खास्ता अगर अफरा तफरी हो गई, पैनिक हो गए तो उससे हम मारे जाएंगे। सुनवाइए जी वज़ीर आज़म की ये गुफ्तगू ज़रा। सबसे पहले ये रिपीट करना चाहता हूँ, मैं बार बार ये चीज़ कह रहा हूँ, मैं फिर कहता हूँ, सबसे ज़्यादा ख़तरा आज हमें कोरोना से नहीं है, कोरोना से खौफ में आके गलत फैसले करने का है। ये
اور اس میں وہ انہوں نے ذکر کیا کرفیو کا، اور یہ کہا کہ جو بیسیکلی اگر وہ پورا لاک ڈاؤن وداؤٹ پریپریشن ہو گیا، جسے ہم کرفیو کہتے ہیں، تو اس کا فائدے کی بجائے اس کا نقصان ہوگا. لیکن ریویو ہو رہا ہے، اگر سچویشن اس طرف گئی، اگر یہ محسوس ہوا کہ یہ کرنے کی ضرورت ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ بھی ہم کر گزریں. بالکل سمیع صاحب. لیکن ایک بڑی انہوں نے کہا کہ میں یوتھ کی فورس بنا رہا ہوں جو لوگوں کو گھروں میں جا کے پھر کھانا دے گی، کیونکہ یہ بستیاں کروڑوں لوگ رہتے ہیں، غریب لوگ ہیں، تو اس میں تو پھر ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ وہ. میں آپ کو بتاؤں، یہ جو اقدامات حکومت نے کیے ہیں، اس سے دیکھیں بہت ساری چیزیں جو ہیں، اب جیسے اسکول بند کر دیے، اس سے وہ جو اسکولوں میں بچوں کا اساتذہ کا اجتماع ہوتا تھا وہ تو ختم ہو گیا نا. کلاس روم میں آتے تھے بچے اکٹھے ہوتے تھے، وہ ختم ہو گیا. اسی طریقے سے بڑے بڑے شاپنگ مالز بند کر دیے. لیکن ابھی بھی رانا صاحب، اچھا میں کچھ تصاویر ہیں جو ہم نے نکالی ہیں آج KPK میں، جو ہمیں نظر آیا، اگر وہ تصاویر آپ پروڈیوسر صاحب دکھا سکیں، اسکرین شاٹس ان کے، کہ KPK میں آج جو سیلف یعنی کوارنٹائن جیسے آپ کہتے ہیں یا لاک ڈاؤن ہے، اس کی بہترین مثال جو نظر آئی ہے، وہ جو رسپانسبلٹی وہاں پر KPK کے لوگوں نے جو آج شو کیا ہے، وہ دیکھیں آپ کو سڑکیں بالکل ویران نظر آئیں گی، لیکن اس میں آپ کو کوئی شخص جو ہے نا، کوئی افراد نظر نہیں آئیں گے. یہ KPK کی تصاویر اس وقت چل رہی ہیں رانا صاحب، جس میں آپ کو بہت کم کوئی اکا دکا بندہ نظر آتا ہے. دکانیں بند ہیں اور سڑکیں ویران اور سنسان ہیں. اور یہ KPK عمومی طور پر یہاں پر جو لٹریسی ریٹ ہے وہ بہت کم ہے، لیکن لوگوں نے جو حکومت کی اپیل ہے، جو علماء کرام کا جو گفتگو ہے، اس کو انہوں نے سنا ہے، اور بالکل ایک طرح کا لاک ڈاؤن، سیلف لاک ڈاؤن ہے. لیکن میں دیکھ رہا تھا کراچی میں صاحب، لوگ آج سڑکوں پر اتنے نکلے ہیں، پڑھا لکھا شہر ہے، وہاں پر لوگ سڑکوں پہ نکل آئے ہیں، اور ایسا لگ رہا ہے جیسے ویدر انجوائے کرنے ہیں. وہ جو بند کی ہے ہر چیز گورنمنٹ نے، وہ اس کا جو اصل مقصد تھا وہ انہوں نے بالکل پیچھے ڈال دیا. یہ دیکھیں سمیع صاحب، یہی بات ہے جو وزیر اعظم قوم کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر دیکھیں یہ اس طریقے سے جو حکومت نے پابندیاں عائد کی ہیں، اگر لوگ اس پر عمل کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ پاک کرم کرے گا کہ شاید ہمیں کرفیو کی طرف نہ ہی جانا پڑے. لیکن ضروری بات ہے کہ اس پر عمل کریں. اب آپ دیکھیں نا، کچھ کوتاہیاں جو ہیں نا وہ ہوئی ہیں، وہ نہیں ہونی چاہیے تھی. جیسے یہ ریلوے کا معاملہ ہے، یہ ٹرینیں 2-3 دن پہلے ہی بند کر دی جاتی تو زیادہ بہتر تھا. وہ آج بند کی گئی. آج کراچی ریلوے اسٹیشن پہ بھی بہت بڑا جمگھٹا تھا. تو اس طرح کی صورتحال، بہرحال اچھا فیصلہ ہے کہ ٹرینیں بھی آج رات سے بند ہو جائیں گی. تو حکومت اپنی سطح پر اقدامات کر رہی ہے، عوام اس میں تعاون کرے. یہ عوام کا، ملک کا، قوم کا، سب کا فائدہ ہے. یعنی آپ گھر میں رہ کر اپنا فائدہ کر رہے ہیں، اس میں حکومت نے آپ سے کچھ نہیں لینا. اور وزیر اعظم صاحب بار بار جو اس طرف جا رہے ہیں کہ سختی نہ کرنا پڑے. ایک چیز اور جو آج سامنے آئی، میں آپ کو رانا صاحب وہ شارٹ سنانا چاہتا ہوں. جو NDMA کے چیئرمین جو ہیں جنرل افضل، انہوں نے جب کیا تو انہوں نے بات کہی، اور بڑی زبردست بات تھی، کہ اس موقع پر بھی کچھ لوگ پروفٹنگ سے باز نہیں آ رہے، انلیگل پروفٹنگ سے باز نہیں آ رہے. انہوں نے کہا کہ 1 کروڑ جو ماسک تھے اس کا آرڈر لیا تھا اور وہ بندہ غائب. ذرا یہ بھی ایک انہوں نے جو بات کہی، اور کہا کہ سارے پاکستانیوں سے میں یہ کہتا ہوں، پروڈیوسر صاحبہ ذرا یہ بات بھی سنوا دیں. مارکیٹ میں چونکہ ڈیمانڈ تھی، ایک کو آرڈر بک کرایا، وہ 10 لاکھ یا 10 ملین ماسک جو ہے وہ آپ سے پرومس کر کے گیا، آپ سے لیٹر لے کے گیا، اینڈ دین یو آر ناٹ فائنڈنگ دیٹ. اب آپ یہ دیکھیں کہ وہ لے کے گیا آرڈر لاکھوں ماسک کا، اور اس کے بعد وہ یعنی وہ اجازت مل گئی لانے کی، کرنے کی. تو جب مارکیٹ میں زیادہ پہ وہ بکنا شروع ہوا تو وہ لے کے غائب ہو گیا. یہ جو پروفٹنگ ہے رانا صاحب، اس مصیبت کے موقع پر بھی لوگ اپنے ذاتی مفاد کو نہیں چھوڑ رہے، ذاتی منافع کو نہیں چھوڑ رہے. اللہ کو جواب نہیں دینا. امین صاحب، میں تو کہتا ہوں کہ جس بندے نے یہ حرکت کی ہے نا، اس کا ظاہر ہے پتہ ہوگا کہ کون ہے، اس کا نام وغیرہ لکھا ہوگا جس کو یہ اجازت دی گئی تھی. اسے ٹریس کر کے اس کے خلاف یہ کچھ میں بہت سیریس معاملہ ہے کہ وہ اتنے سارے ماسک کا آرڈر لے کر
اور غائب ہو جائے اس کی پرمیشن لے کر، تو ایسے بندے کا تو سختی سے محاسبہ ہونا چاہیے اور اس کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔